और आपको बताएं कि हुकूमत और पीटीआई के दरमियान बैकडोर राबतों का ये मामला है। सराय के मुताबिक हुकूमत ने कबल अज वक्त इंतखाबात की तारीख देने से साफ इनकार कर दिया। इलेक्शन अपने मुकर्रर वक्त पर ही करवाए जाएंगे। इत्तेहादियों की जानिब से भी यही मशवरा दिया गया है। हुकूमत और पीटीआई के दरमियान बैकडोर राबतों का ये मामला है, जबकि सराय के मुताबिक हुकूमत ने कबल अज वक्त इंतखाबात की तारीख देने से इनकार कर दिया है और इलेक्शन अपने मुकर्रर वक्त पर ही कराए जाएं। इत्तेहादियों की जानिब से मशवरा दिया गया है। ये इत्तलात मौसूल हो रही थी, लेकिन मुसद्दिक़ा है या नहीं इस बारे कोई तफसील सामने नहीं आई थी कि हुकूमत और पीटीआई के दरमियान बैकडोर राबितों बारे कुछ सुनने में आ रहा है। इस बारे हुकूमती तर्जमान भी इनकारी हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इस हवाले से तस्दीक नहीं कर रही। और अब हुकूमत ने क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात की तारीख देने से इनकार कर दिया है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात की जाए तो वो क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात के मुकम्मल हामी है। इसी पर बात कर लेते हैं मोहम्मद यासीन से। यासीन, बताया कि इत्तेहादियों की जानिब से मज़ीद क्या मुशावरत की गई है इस मामले पर? जी, ज़राए के मुताबिक हुकूमत और पीटीआई के दरमियान बैकडोर राब्तों का मामले पर क़ब्ल वक्त आम इंतखाबात पर हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात में डेडलॉक पैदा हो गया है। हुकूमत ने क़ब्ल वक्त इंतखाबात की तारीख देने से इनकार कर दिया है। बैकडोर मुज़ाकरात में पीटीआई ने लॉन्ग मार्च न करने को क़ब्ल वक्त इंतखाबात की हतमी तारीख से मशरूत किया था। पीटीआई के मुतालबे पर मुस्लिम नून ने क़ब्ल वक्त इंतखाबात की तारीख देने में लचक का मुज़ाहरा किया था। मुस्लिम नून ने पीटीआई को अपनी इत्तेहादी जमातों को क़ब्ल वक्त इंतखाबात पर एतमाद में लेने का वक्त मांगा था। पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान समेत दीगर जमातों ने क़ब्ल वक्त इंतखाबात से यकसर इनकार कर दिया और मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अगर पीटीआई के मुतालबे को तस्लीम कर लिया गया तो फिर ये इमरान खान की जीत तस्वर होगी। इलेक्शन क़ब्ल वक्त अपने मुकर्रर वक्त पर ही कराए जाएंगे। ज़राए का दावा है कि इत्तेहादियों के इनकार के बाद जो मुस्लिम नून ने पीटीआई को आगाह कर दिया है। पीटीआई ने हुकूमती इनकार के बाद बैकडोर मुज़ाकरात खत्म कर दिए हैं। पीटीआई ने लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान करने के लिए मशावरत भी तेज कर दी है। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की हती मशावरत के बाद इमरान खान लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान इस जुमेरात या जुमे को करेंगे। जी ठीक है, यासीन साथ रहिएगा। ज्वाइन किया है हसन रजा से। हसन, कल वज़ीर आज़म ने चूँकि प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उसमें एक वाज़ेह इशारा था उनकी जानिब से। अब चूँकि हम बैकडोर राबितों बारे भी ख़बरें सुन रहे हैं और ये भी कहा जा रहा है जी कि बैकडोर राबिते हुए, लेकिन पीडीएम के इत्तेहादियों ने जब आपस में मशवरा किया तो सूरत हाल कुछ हम मुतरादिफ या मुतज़ाद देख रहे हैं। यासीन, इस बारे आप अपना पॉइंट दीजिएगा, क्या सूरत हाल लगती है आपको? कल जब वज़ीर आज़म ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उन्होंने एक सवाल के जवाब में दो टोक अल्फाज में कहा कि जो कि अभी 11 महीने अभी बाकी हैं, इसलिए जो आम इंतखाबात हैं वो अपने मुकर्रर वक्त पर ही होंगे और ये सब नोट कर रहे हैं। इस हवाले से ऐलान के बाद ही जो तरीके इंसाफ है वो ज़्यादा मुतहरक हुई। फिर कल इमरान खान भी आए और उन्होंने भी बाकायदा तौर पर यह कहा कि मैं बिल्कुल अब तैयार हूँ, बिल्कुल हमारी तैयारियाँ मुकम्मल लॉन्ग मार्च के लिए और इस जुमेरात या जुमे को मैं बिल्कुल ऐलान करने वाला हूँ। और उन्होंने अपने कारकुनों को तैयार रहने का हुक्म दे दिया है और उन्होंने कहा है कि अपनी तैयारियां जो रह गई हैं वो भी मुकम्मल कर लें और इस बार जो लॉन्ग मार्च होगा वो हतमी होगा और ये उसी वक्त ये ख़त्म होगा जब ये यकीनी तौर पर हुकूमत ऐलान करेगी कि आम इंतखाबात कराए जाएं। जब आम इंतखाबात का ऐलान होगा तभी ये लॉन्ग मार्च ख़त्म होगा। ताहम ये ज़रा ये भी बता रहे हैं कि अगर अभी कुछ दिन बाकी हैं, अगर ये किसी अहम शख्सियत ने या किसी ने राब्ता कर लिया, जो किसी न्यूट्रल से राब्ता कर लिया, तो हो सकता है कि फिर ये जो इस वक्त जो बैकडोर राब्ते थे ये फिर बहाल हो जाए, लेकिन ताहम अभी तक इस चीज़ का कोई इम्कान नजर नहीं आ रहा। जी अच्छा यासीन, साथ ही मौजूद रहेगा इसी हसना में ज्वाइन किया है डेप्यूटी ब्यूरो चीफ हैं हसन रजा। हसन, बताएगा जैसा कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से जब फैसला दिया गया था, पीटीआई कारकुनान की बड़ी तादाद थी जो एहतजाज करने बाहर निकल आई थी, अब लॉन्ग मार्च करने की तैयारी की जा रही है, तो क्या लगता है कि लॉन्ग मार्च की सूरत में पीटीआई आम इंतखाबात करवाने में कामयाब हो सकती है? तो डेडलॉक के हवाले से बात की चल रही है, वो सिर्फ इलेक्शन करवाने का मामला है, इलेक्शन की तारीख देने का मामला है। और इस पर कल जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें उन्होंने वाज़ह तौर पर पैगाम दे दिया था कि 11 माह अभी रहते हैं इलेक्शन होने में। और वज़ीर आज़म जो है ये इस चीज़ पर जो है तवज्जो दे रहे थे कि हमने 11 माह में बहुत काम करने हैं, पाकिस्तान को अपने पांव पर खड़ा करना है।
جبکہ عمران خان صاحب خود یہ تسلیم کر چکے کہ ہمارے بیک ڈور رابطے جاری ہیں، مذاکرات جاری ہیں، اور سابق وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے حکومت کے خلاف جو مجوزہ لانگ مارچ ہے اس میں تاخیر کا عمل سیاسی اور حکومتی حلقوں میں چہم گوئیوں کا باعث تو بنا ہوا ہے، اور کچھ حلقے اس تاخیری عمل کو ان کی جانب سے پس پردہ ملاقاتوں اور مذاکرات کا شاخسانہ قرار دے رہے ہیں۔ تو کچھ لوگوں کے نزدیک وہ اپنے لانگ مارچ کو نتیجہ خیز بنانے کے لیے بھرپور تیاریوں کے عمل میں مصروف ہے، اور خصوصاً الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے ان کی نااہلی کے اقدام کے بعد اس عمر کا جو ہے بابی نظر نے کہا جائے تو امکان نظر آ رہا تھا کہ عمران خان اس موقع پر سامنے آنے والے رد عمل کو ہی لانگ مارچ میں ڈالنے کا ذریعہ بنائیں گے، لیکن جمعے کی رات کو ان کی جانب سے احتجاج ملتوی کرنے اور لانگ مارچ کے حتمی اعلان کا انتظار کرنے کے اعلان نے ظاہر کیا کہ کچھ تو پس پردہ ہے جسے چھپانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ انہوں نے ایک مرتبہ پھر اعلان کیا کہ وہ لانگ مارچ کا اعلان جمعرات یا جمعے کو کریں گے، اور جمعے کو 28 اکتوبر کو اعلان کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ جس لانگ مارچ کی تیاریوں اور اعلانات کا سلسلہ ستمبر سے شروع کیے ہوئے ہیں وہ اکتوبر سے ہوتا اور اب نومبر پر چلا جا گرے گا۔ لانگ مارچ کے حوالے سے جتنی تیاریاں ان کی جماعت میں ستمبر میں نظر آ رہی تھی وہ اس پوزیشن میں اب وہ سچویشن دکھائی نہیں دے رہی، جس سے یہ تاثر ابھرتا ہے کہ عمران خان لانگ مارچ کا حوالہ سے جو ہے وہ حوالہ دیتے ہوئے اور ان کا پریشر بڑھاتے ہوئے حکومت پر دباؤ تو پیدا کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں، لیکن کسی انجانے خوف کی بنیاد پر عملاً لانگ مارچ کرنے سے گریزاں ہیں، اور ٹھیک ہے، عملاً لانگ مارچ کرنے سے گریزاں ہیں، لیکن لفظی طور پر جیسا کہ آپ نے حسن فرمایا کہ وہ لانگ مارچ کرنے پر مصر ہے۔ اچھا، ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ دوسری جانب فیصلے کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی رجوع کیا گیا ہے، اور ایک طرف لانگ مارچ کی بھی تیاریوں کی بات کی جا رہی ہے، جیسا کہ آپ نے کہا کہ لفظی تیاری ہے، عملی طور پر اقدامات نہیں ہو رہے۔ اب حکومت وقت کی بات کی جائے تو ان دونوں صورتوں کو دیکھتے ہوئے ان کا کیا لائحہ عمل ہو سکتا ہے؟ آج کے اس بارے گفتگو ہوئی، گفت و شنید اس بارے مشورہ ہوا؟ حکومت کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو حکومت تو بھرپور تیاریوں میں مصروف ہے، اور پہلے ہی انہوں نے اے، بی اور سی جو ہے وہ 3 پلان بنا رکھے ہیں۔ خود وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ متعدد دفعہ پریس کانفرنس میں، میڈیا ٹاک میں اور صحافیوں سے ملاقاتوں میں، اجلاسوں میں خود یہ بات کہہ چکے ہیں کہ ہماری بھرپور تیاری ہے، ہم 25 مئی سے زیادہ خطرناک طریقے سے ان کا مقابلہ کریں گے۔ اور وہ تو خود کل پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے جب پریس کانفرنس کی ہے تو انہوں نے خود اس بات کا جو ہے وہ اظہار کیا کہ ہم ان کو اسلام آباد میں نہیں گھسنے دیں گے۔ حکمران اتحاد کا یہ فیصلہ اٹل ہے کہ کسی قسم کی ہنگامی صورتحال میں وزیر اعظم شہباز شریف اسمبلیاں توڑنے کے اقدامات کا اعلان نہیں کریں گے، اور عمران خان کے قریبی حلقے یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ عمران خان کی جانب سے لانگ مارچ کا اعلان نہ کرنے کو ان کی کمزوری نہ سمجھا جائے۔ لانگ مارچ کا اعلان عمران خان ابھی طے شدہ حکمت عملی کے تحت ہی کریں گے۔ البتہ تحریک انصاف کے اندر اس حوالے سے یکسوئی نہیں پائی جا رہی، مگر لانگ مارچ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کرنا ہے یا حکومت کے خلاف، اور کیونکہ اس حوالے سے خود عمران خان بھی کچھ کنفیوز نظر آتے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے اندر میں 2 دھرے تو ایسے ہیں، ایک دھرا ہے جو فوری طور پر لانگ مارچ کرنے کا جو ہے وہ حمایتی ہے، اور دوسرا معاملات کو افہام و تفہیم کے ساتھ معاملات کو آگے لے کے چلنے اور ریاست کے حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان بیک ڈور رابطوں کا یہ معاملہ ہے، جبکہ اتحادیوں کی جانب سے بھی بھرپور مشاورت کی جا رہی ہے۔ ڈیپٹی بیورو چیف حسن رضا اور نمائندہ لاہور نیوز محمد یاسین اس معاملے پر تفصیلاً اپڈیٹ کر رہے تھے۔ آپ دونوں کا بہت شکریہ۔